अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं अस्ताद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मैं काफी टाइम के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो के ऊपर रिएक्शन करने वाला हूं। आज की वीडियो के अंदर वो बयान करने वाले हैं ट्रस्ट इन अल्लाह। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, जो चीज तुझे नफा दे उसके हुसूल के लिए अपनी पूरी कोशिश कर, सुस्ती ना करना, काहिली ना करना और अल्लाह से मदद तलब करना। फिर भी अगर रिजल्ट तेरे खिलाफ आ जाए तो ये ना कहना कि अगर मैं ये कर लेता तो ये हो जाता, अगर मैं ये कर लेता तो ये हो जाता। ये अगर मगर शैतान का दरवाजा खोल देगा। क्योंकि होता वही है जो रब्बुल आलमीन चाहते हैं। ट्रस्ट इन अल्लाह, ऑलवेज ट्रस्ट इन अल्लाह। सुस्ती नहीं करनी, काहली नहीं करनी और कोशिश करनी है और अल्लाह से मदद तलब करनी है। अल्लाह को नहीं निकालना कभी बीच में से। कोशिश, ये दोनों चीजें पैरेलल में चलती हैं। ना बिल्कुल तकदीर पे चीज डाल देनी है और ना सिर्फ अपनी कोशिशों को सब कुछ समझ लेना है। ये कदरिया का मौकिफ था ना कि भाई तकदीर कोई चीज नहीं, और जबरिया कहते थे कि जी तकदीर ही गालिब है, इंसान कुछ नहीं करता। अहले सुन्नत का मनहज दरमियान में है कि कुछ चीजें अल्लाह ने तकदीर का साथ रखी हैं, कुछ हमारी कोशिश से जुड़ी हुई हैं, दोनों से मिलकर एक रिजल्ट निकलता है। वरना तो रसूलों का मुकद्दिमा, किताबों का मुकद्दिमा ही खत्म हो जाएगा अगर हमारी विल की कोई अहमियत नहीं होगी। कुरान तो बार बार इसी के ऊपर ही एम्फसाइज करता है, वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। जो लोग हमारी राह में कोशिश करेंगे हम अपनी राहें उनके लिए खोल देंगे। लेकिन जो कोशिश नहीं करेगा, जो किक नहीं मारेगा ना, उसकी गाड़ी नहीं स्टार्ट होगी। वैसे दुनिया के हम सारे काम में ये कर रहे होते हैं। आखिरत के मामलों में कहते हैं दुआ करो तौफीक मिल जाए। मुझे आज तक कोई बंदा नहीं मिला कि दुआ करो मुझे तौफीक मिल जाए कि मैंने इरादा किया है कि अभी जाके मैंने जो है ना दोपहर का खाना खाना है। वो खाना ही होता है। किसी ने बाथरूम जाने से, वॉशरूम में जाने से पहले कभी तौफीक नहीं अल्लाह से मांगी। हालांकि कितना खतरनाक काम होता है अगर किसी का पेशाब बंद हो जाए। आज तक किसी ने कहा कि दुआ करो इस दफा भी मेरा इरादा है कि आज मैंने इतनी दफा पेशाब के लिए जाना है, मेरा पेशाब ना बंद हो। क्योंकि वो हमने करना होता है, चीजें अंडरस्टूड होती हैं। जैसे ही दीन पे चलने की बारी आती है तो तौफीक, दुआएं, ये सब ड्रामे ने अपने आप को दे ही रखो तो हमने तो करनी नंगी बात। नंगी बात की बगैर बात समझ नहीं आती है, अपने आप को धोखा दे रहे ना। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यानी यहाँ पे एक सलीका सिखाया कि जब अल्लाह पे तवक्कुल कर लिया, अज़म पक्का, बस अब आप कोशिश कर गुजरे, बाकी रिजल्ट अल्लाह पे छोड़ दे। मौला अली का कौल है ना, मैंने अपने इरादों के टूटने से अल्लाह को पहचाना है। क्यों? सारी कोशिश कर ली, हालात व वाक़यात भी फेवरेबल थे, रिजल्ट कुछ और निकल आया। तो इसका मतलब है कि कोई और हस्ती है जो चाहती है कि ये ऐसे ना हो, उसके साथ तो कोई टक्कर नहीं ले सकता। तो अगर मगर शैतान का दरवाजा खोल देता है, जो सही मुस्लिम के अल्फाज हैं, इसलिए कि अगर मगर से फिर जो तकदीर की तरफ से फैसला हुआ होता है ना, आप उसको चैलेंज कर रहे होते हैं। एक तो है कि आप उसको रिव्यू करके प्लान करें, वो एक और चीज है कि जी आंदा हम इस चीज को काउंटर फार करेंगे, इसको करेंगे, इसको करेंगे, लेकिन उसकी लकीर पीट के बैठ जाना, ये चीज गलत है। हालांकि यहां पे आप देख रहे हैं कि सराहतन गलती हुई थी, उस पे अल्लाह ने डांटा भी है, लेकिन अल्टीमेटली हुजूर को कहा बस छोड़ दे, माफ करें, मशवरे में शामिल करें, आंदा के लिए भी आप ये करें। ये उसी चीज की नफी की जा रही है कि बस ये अल्लाह की तरफ से एक मामला होना था, तुम्हारा डिसिप्लिन लूज हुआ। लेकिन सर देखें, ये ग़ज़वा ओहद का ही डिसिप्लिन लूज हुआ है, इसके बाद मुसलमानों ने कोई जंग नहीं हारी। ये एक वाकया मुस्तकबिल की जंगों के लिए, जिसमें रोमन और पर्शियंस को मुसलमानों ने शिकस्त दे के सदियों की सुपर पावर्स को उलटना था। ये छोटी सी बैटल फील्ड ने मुसलमानों को वो सबक सिखाया कि वो बड़ी बैटल फील्ड्स में अगर ये डिसिप्लिन लूज करते तो क्या कादसिया में जो है वो पर्शियन एम्पायर का मुकाबला कर सकते थे, यरमूक में रोमन एम्पायर का मुकाबला कर सकते थे, जिनकी रिजर्व्ड आर्मीज ही लाखों के अंदर थी, जिनके पास असला भी लेटेस्ट था। तो यहां पे अल्लाह ताला ने जो डिसिप्लिन सिखाया है ना, उसकी वजह से फिर आगे वो मामलात चले। वो सर आप उमर सीरीज देखें कि किस तरह मुसलमानों ने किस हिकमत अमली के साथ जंगों को जीता है। उन्हीं का असला छीन के उन्हीं को उल्टा है। तो वो उसी यूनिटी की वजह से, डिसिप्लिन लूज ना होने की वजह से सब कुछ हुआ है। आप देख लें कादसिया के अंदर जब मुसलमानों की फौज पसपा हो गई है तो हज़रत साद इब्न अबी वक़ास जो है वो तो बीमार थे, वो तो किले में पीछे बैठे हुए थे, उनको बहुत तेज बुखार हो गया था।
اتنے لاغر ہو گئے تھے کہ وہ چل بھی نہیں سکتے تھے، لیکن ایک ایک لمحے کی رپورٹ لے رہے تھے. وہ پرشینز جو ہیں ہاتھی لے کے آ گئے اتنے بڑے بڑے. عرب کے گھوڑوں نے ہاتھی دیکھے نہیں ہوئے تھے. وہ تو عرب کے گھوڑے جب ہاتھی دیکھتے تھے تو بھاگ جاتے تھے. تو وہ تو مسلمانوں کو ہی کچلنا شروع کر دیا انہوں نے. تو انہوں نے ساتھی نے آگے اطلاع کی کہ حضرت یہ تو وہ تو ہاتھی لے کے اتنے بڑے بڑے ہاتھی لے کے آ گئے. تو حضرت سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ بنو تمیم کے لوگوں کو میرے پاس بلاؤ. جناب بنو تمیم کے وہ لوگ تھے کہ جو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر بڑے بڑے کارنامے سر انجام دے دیتے تھے. سر انہوں نے گھوڑوں کو کیا سائیڈ پہ کہ گھوڑا تو بدک جاتا ہے. پیدل گئے. کتنے لوگوں کی جان بھی اس میں چلی گئی. کئی لوگ ہاتھی کے نیچے آ کے مر بھی گئے. پیدل جا کے انہوں نے نیزے اپنے ہاتھوں میں پکڑ کے تو وہ جا کے ان ہاتھیوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو گرایا اور بعض ہاتھیوں کو بھی انہوں نے گرایا اور مسلمانوں نے وہ جنگ جیت لی. 8,500 مسلمان شہید ہوئے. آج ان کے نام بھی ہمیں نہیں پتا. بہت بڑی تعداد. ان کی قربانی ہے. ان کے بھی بیوی بچے تھے, اللہ نے فتح دی, ان کا بھی مستقبل تھا, لیکن انہوں نے قربانی دی. آج ان کی قربانیوں کی وجہ سے اسلام ہم تک پہنچا ہے. بالکل. اور بس ہم نعرہ لگا سکتے ہیں جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت سے. ان کو جچتا تھا کہ وہ نعرہ لگائے جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت سے. دیکھ محبوب کے ساتھ ہم نے وفاداری کی ہے. ہم کہتے ہیں ہم بے وفا ہیں, ٹھگ ہیں, فراڈی ہیں, تو ہم حضور کی نسبت سے ہمیں بخش دے. وہ اگر کہتے تو کہتے تھے دیکھ نسبت دی ہے تو ہم پاس بھی لا رہے ہیں اس کا. ہم بالکل الٹ چل رہے ہیں. رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین آمین. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو توکل کرنے والے لوگ ہیں ان سے محبت کرتا ہے. ان ینصرکم اللہ, اگر اللہ تمہاری مدد فرمائے گا نا, فلا غالب لکم, تو کوئی تم پہ غالب نہیں آ سکتا. بے شک. اللہ پہ توکل کرو. وَإِن يَخْذُلْكُمْ, اور اگر وہی تمہارا ساتھ چھوڑ دے, فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ, تو اللہ کے بعد کون تمہارا مددگار ہو سکتا ہے. غزوہ حنین میں یہی ہوا نا جو سورہ توبہ میں آتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے غزوہ حنین میں نبی علیہ السلام کی مدد فرمائی. 12,000 کا لشکر تھا, صرف 80 لوگ حضور کے ساتھ رہ گئے. بس ایک بندے نے وہاں جملہ بول دیا تھا کہ جی بدر میں تو ہم 313 تھے, غالب آئے ہیں, آج تو ہم کافروں سے زیادہ ہیں. اور غزوہ حنین مشرکین عرب کے خلاف آخری جنگ تھی. یہ فتح مکہ کے بعد ہوئی تھی. اس کے بعد عرب پورے کا پورا سرنڈر کر گیا تھا قریش کے سامنے. تو یہ فتح مکہ کے آلموسٹ 4 مہینے کے بعد یہ جنگ ہوئی. تو ظاہر ہے مسلمانوں کا کانفیڈنس لیول عروج پہ تھا کہ جی ہم نے تو اب کوئی بچا نہیں ہے ادھر. تو یہ قبیلہ حوازن کے لوگ کیا کریں گے. تو ایک ساتھی نے بول دیا کہ آج ہم غالب آئیں گے کیونکہ ہماری تعداد زیادہ ہے. اللہ نے اس بات کا اتنا برا منایا کہ اللہ نے نہیں پھر دیکھا کہ اللہ کے نبی موجود ہیں اس میں, باقی کامل ایمان مومنین موجود ہیں. ایسی بھاگدڑ مچی کہ صرف 80 بندے نبی علیہ السلام کے ساتھ رہ گئے. 12,000 کا لشکر میں سے 80 بندے باقی سب چھوڑ کے بھاگ گئے. اور اللہ کے نبی علیہ السلام اکیلے آگے اپنے اس پہ خچر پہ سوار اور رجز پڑھتے ہوئے, انا النبی لا کذب, یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے, میں اللہ کا نبی ہوں اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. اور پھر آپ علیہ السلام نے یوں زمین سے مٹھی بھری, صحیح مسلم میں آتا ہے, اور یوں کافروں کی طرف پھینکی. تو کوئی کافر ایسا نہیں تھا کہ جس کی آنکھ میں نہ پڑی ہو, اور وہ ان کا لشکر پسپا ہو گیا. اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورۃ الانفال میں بھی کیا ہے, وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. وہ جو آپ نے کنکریاں پھینکی تھی نا, وہ آپ نے نہیں پھینکی تھی, وہ اللہ نے پھینکی تھی. ورنہ یہاں سے تو ایک انسان کی کنکریاں کہاں تک جا سکتی ہیں. اللہ نے اس کو معجزہ بنا دیا. تو اللہ تعالیٰ ہمارا اگر ہم مدد نہیں کریں گے تو اللہ کے سوا پھر کون مدد کرے گا. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان کو. اللہم اجعلنا منہم آمین. حسبنا اللہ ونعم الوکیل ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم آمین. آج کی ویڈیو کے اندر انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اللہ پہ توکل کرنے پہ بیان کیا. انسان کے بس میں صرف اتنا ہی ہے کہ اس نے ایک کام کو کرنے کے لیے ایفرٹ کرنی ہے. اس کے کمپلیٹ ہونے نہ ہونے کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کرتے ہیں کہ ہم نے صرف اپنے طرف سے ایک کوشش کرنی ہے اور باقی کام اللہ پہ چھوڑ دینا ہے. اگر ہمارا کوئی پسندیدہ کام کمپلیٹ نہیں ہوتا یا کسی وجہ سے رہ جاتا تو ہم اس کے اوپر افسوس کرتے رہتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا.
جبکہ اس کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس سے کئی گنا بہتر سوچ رکھا ہو. تو ہمیں ہر حال میں اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی ہستی نہیں ہے جو ہماری مدد کر سکے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے اجازت، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے رکھیے گا اپنا بہت زیادہ خیال. اللہ حافظ.